इमरान ने तेज़ी से कार चौक से दाईं तरफ जाने वाली सड़क पर मोड़ी और फिर एक्सीलेटर पर दबाव यकलख्त बढ़ा दिया। कार कमान से निकले हुए तीर की तरह झटका खाकर आगे बढ़ गई। इसकी रफ्तार अब खतरनाक हद से भी ज़्यादा हो गई थी। सुनसान सड़क पर दौड़ती हुई कार किसी एक्शन से भरपूर फिल्म का एक हिस्सा मालूम हो रही थी। इमरान ने काफ़ी दूर जाकर बैक मिरर्स पर नज़र डाली और इसे कार की हेडलाइट्स अंधेरे का दामन चाक करती हुई नजर आईं। इमरान के लबों पर नामहसूस सी मुस्कुराहट तैर गई। अब इसे मुकम्मल यकीन हो गया था कि इसका ताक़ुब किया जा रहा है। आज शाम को जब वो आवारागर्दी का मूड बनाकर फ्लैट से निकला था तो इसका जहन हर किस्म के झमेलों से पाक था। कैफ़े दिलकशा में चाय पीकर जब वो कार सड़क पर ले आया तो इसे पहली बार एहसास हुआ कि इसका ताक़ुब किया जा रहा है। फ्लैट से निकलते ही एक सियाह रंग की डाल्टन इसकी नज़रों में पड़ गई थी, मगर इसने इसलिए परवाह नहीं की थी कि आजकल कोई केस इसके हाथ में नहीं था। मगर अब जब कैफ़े से बाहर निकलने के बाद वही सियाह रंग की कार दोबारा इसे अपने पीछे नजर आई तो इसने मामले का ज़रा संजीदगी से नोटिस लिया। हकीकत मालूम करने के लिए इसने अपनी कार का रुख शहर से बाहर जाने वाली एक सुनसान सड़क की जानिब किया और फिर चौक से दाएं जाने मुड़ने वाली सड़क पर मुड़ने के बाद जब इसे इसी कार की हेडलाइट्स नजर आईं तो इसे अपने ताक़ुब का मुकम्मल यकीन हो गया। यकीन होते ही इसने कार की रफ्तार एकदम कम कर दी और फिर इसे आहिस्ता करते करते सड़क पर रोक दिया। अब वो बैक मिरर्स पर नज़रें जमाए अपने पीछे आने वाली कार को देख रहा था जो लम्हा ब लम्हा करीब आती चली जा रही थी। इसकी रफ्तार भी खासी कम हो गई थी, लेकिन चूंकि इमरान ने कार बिल्कुल रोक दी थी इसलिए रफ्तार कम होने के बावजूद वो इसके करीब पहुंच चुकी थी। जब दोनों कारों का फासला तकरीबन 100 गज के करीब रह गया तो इमरान कार का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आया। अब वो सड़क के एन दरमियान खड़ा था। इसने दोनों हाथ ऊपर उठा रखे थे और बड़ी मासूमियत से आंखें झपका रहा था। डाल्टन इसके बिल्कुल करीब आकर रुक गई। कार की हेडलाइट से निकलने वाली रोशनी खासी तेज थी, लेकिन इसके बावजूद इमरान की बिल्ली की तरह चमकती हुई आंखों ने कार में बैठे हुए दो अफराद का भरपूर जायजा ले लिया। कार रुकते ही एक आदमी तेजी से कार का दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया। बावजूद लहीम शहीम जिस्म का मालिक होने के इसके अंदाज से चुस्ती नजर आ रही थी। इमरान ने कार रुकते ही हाथ नीचे कर लिए थे। क्या बात है, क्यों हमारा रास्ता रोक रखा है? कार से निकलने वाले ने इंतहाई सख्त लहजे में सवाल किया। वो बगौर इमरान को देख रहा था जिसके चेहरे पर मासूमियत का आबशार बह रहा था। माफ़ करना भाई, वो यानी कि मेरी कार का पेट्रोल ख़त्म हो गया। इमरान ने तकरीबन घिघियाते हुए लहजे में जवाब दिया। तो हम क्या करें, किसी पेट्रोल पंप का रुख करो। नौजवान ने भी इससे ज़्यादा सख्त लहजे में जवाब दिया। अब दूसरा आदमी भी कार से बाहर निकल आया था। वो मुखनासा जिस्म का था, मगर इसका ख़द देखकर इमरान हैरान रह गया। कम अज़ कम इसे 2 गुना था। वो अपने ख़द की वजह से क़दए खजूर का दरख्त मालूम हो रहा था। तो तुम यानी कि क्या तुम्हारा जिस्म फोल्डिंग है? इमरान ने इसे देखते ही सवाल किया। लहजा मिस्किनियत से भरपूर था। क्या मतलब? खजूर मार का नौजवान इसका मतलब ना समझ सका। मेरा मतलब है तुम कार में बगैर तय हुए तो नहीं बैठ सकते। कम अज़ कम 4 तय तो बनती होंगी। शट अप यू नॉनसेंस। खजूर मार का नौजवान हत्ते से ही उखड़ गया। इमरान की बात पर दूसरा नौजवान खिलखिलाकर हंस पड़ा। जॉली, आदमी तो दिलचस्प मालूम होता है। नौजवान ने हंसते हुए खजूर मार का नौजवान से, जिसका नाम शायद जॉली था, कहा। चलो जिगर, ख्वामोखा इसकी बातों में वक्त ज़ाया हो रहा है। खजूर मार का जॉली अभी तक झुंझलाया हुआ था। अरे अरे, तुम तो नाराज़ ही हो गए। भाई थोड़ा सा पेट्रोल ही उधार दे दो और अपना पता भी, मैं कल तुम्हारे घर आकर लौटा दूंगा। मगर इस सुनसान सड़क से इस वक्त मुझे डर लग रहा है। इमरान ने चेहरे पर खौफ के भरपूर तासुरात पैदा करते हुए कहा। हमारे पास फालतू पेट्रोल नहीं है, तुम हमारे साथ बैठ जाओ, हम तुम्हें पेट्रोल पंप पर छोड़ देंगे, वहाँ से पेट्रोल लेकर आ जाना। जिगर ने तजवीज़ पेश की। मगर क्या तुम मुझे वापस छोड़ जाओगे? इमरान ने उम्मीद भरी नज़रों से जिगर की तरफ देखते हुए कहा। हम तुम्हारे बाप के नौकर हैं, ये थोड़ा है कि हम तुम्हें पेट्रोल पंप तक लिफ्ट देने पर तैयार हो गए हैं। जॉली का गुस्सा अभी तक नहीं उतरा था। थैंक यू, चलो मैं वापसी में पैदल ही आ जाऊंगा, ज़रा सेहत ही बन जाएगी। डैडी रोज़ कहते हैं कि पैदल चला करो, तुम मोटे होते जा रहे हो। क्या मैं वाकई मोटा होता जा रहा हूँ? इमरान ने बात करते करते सवाल कर डाला। नहीं, तुम्हारा जिस्म तो काबिल तारीफ हद तक स्मार्ट है, जिगर ने जवाब दिया। वेरी गुड। काश इस वक्त मेरे पास टेप रिकॉर्डर होता तो मैं तुम्हारी बात डैडी को सुनाता और अपनी जान छुड़ा लेता। इमरान की ज़बान चल पड़ी। अच्छा चलो कार में बैठो, ख्वामख्वाह वक्त ज़ाया कर रहे हो। जिगर भी अब शायद उकता गया था। अरे तुम तो यूं मुझे डांट रहे हो जैसे अगवा करके ले जा रहे हो।
میں ذرا کار تو لاک کر لوں، عمران نے جواب دیا اور پھر تیزی سے اپنی کار کی طرف مڑ گیا۔ اس کے مڑتے ہی جگر اور جولی کی نظریں ملیں اور پھر دونوں کے چہروں پر فتح مندانہ مسکراہٹ دوڑ گئی۔ شکار خود ہی دام میں پھنس رہا تھا۔ عمران سیدھا کار کے قریب گیا اور اس نے کار کے اندر جا کر پہلے تو کار کے باقی دروازے لاک کرے اور پھر ڈیش بورڈ پر لگے ہوئے ایک بٹن کو دبا دیا اور باہر نکل آیا۔ ڈرائیونگ سیٹ والا دروازہ لاک کر کے وہ واپس ڈالٹن کی طرف آیا۔ وہ دونوں کار میں بیٹھ چکے تھے۔ جولی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا تھا اور جگر پچھلی سیٹ پر۔ جگر نے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولا۔ عمران خاموشی سے پچھلی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ جولی سیٹ پر دورا ہوا بیٹھا تھا۔ عمران کے بیٹھتے ہی کار تیزی سے آگے بڑھنے لگی۔ اور سناؤ، کیا حال ہے مسٹر جگر؟ بال بچے راضی ہیں؟ عمران نے بڑی بے تکلفی سے حال پوچھنا شروع کر دیا۔ خاموش بیٹھو، جگر نے جواب میں اسے ڈانٹ دیا اور عمران جواب میں بڑی بے تکلفی سے کھڑکی سے باہر جھانکنے لگا۔ کار کافی تیز رفتاری سے سنسان سڑک پر دوڑ رہی تھی۔ کار اگلے چوک سے بائیں جانب مڑ گئی۔ یہ تم کدھر جا رہے ہو؟ یہ سڑک تو اولڈ فورٹ کی طرف جاتی ہے، ادھر تو کوئی پیٹرول پمپ نہیں ہے۔ عمران یوں چوک کر بولا جیسے ابھی تک گہری نیند میں سو رہا تھا۔ خاموش بیٹھو، خبردار اگر حرکت کی، جگر نے انتہائی سخت لہجے میں جواب دیا اور ساتھ ہی اس نے کوٹ کی جیب سے پھرتی سے ریوالور نکال کر عمران کی پسلیوں سے لگا دیا۔ کیا مطلب بھائی؟ میرے پاس تو رقم نہیں ہے۔ میں انتہائی غریب مفلوق الحال بندہ بے درہم و دام ہوں، مجھے کیوں لوٹتے ہو؟ عمران نے گھگیاتے ہوئے جواب دیا۔ تم خاموش نہیں بیٹھو گے، اگر تم نے حلق سے آواز نکالی تو گولی مار دوں گا، جگر نے انتہائی جھنجھلاہٹ سے حکم دیتے ہوئے کہا۔ عمران نے حلق کی بجائے ناک سے آوازیں نکال کر احتجاج شروع کر دیا۔ اوہو، کس مصیبت سے پالا پڑ گیا۔ جگر کی جھنجھلاہٹ اب عروج پر پہنچ گئی تھی۔ گولی مار کر باہر پھینک دو، اسٹیئرنگ پر بیٹھے ہوئے جولی نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ اب اگر یہ بولا تو یہی کروں گا۔ جگر شاید اسے فی الحال زندہ رکھنے پر مجبور تھا۔ عمران اب قطعی خاموش بیٹھا تھا۔ اس کا مقصد حل ہو چکا تھا۔ وہ ان لوگوں کی اصلیت جاننا چاہتا تھا، اس لیے وہ خود ہی ان کی کار میں بیٹھا تھا۔ کار تیزی سے اولڈ فورٹ پر جانے والی سڑک پر دوڑ رہی تھی۔ یہ سڑک ہر وقت سنسان رہتی تھی۔ اولڈ فورٹ پرانے وقتوں کا غیر آباد، شکستہ اور ویران قلعہ تھا، اور پھر اس کے ساتھ کچھ اس قسم کی مافوق الفطرت روایات وابستہ تھی کہ کوئی شخص بھی ادھر جانے کا تصور نہیں کر سکتا تھا۔ کافی دیر تک گاڑی سڑک پر دوڑتی رہی، پھر اولڈ فورٹ کے شکستہ مگر عظیم الشان دروازے کے قریب جا کر رک گئی۔ باہر نکلو، جگر نے عمران کو حکم دیا، اور عمران خاموشی سے کار کا دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ ابھی تک وہ مجرموں کا مقصد نہیں سمجھ سکا تھا، اس لیے خاموش تھا۔ جولی اور جگر بھی کار سے باہر نکل آئے۔ جگر نے ابھی تک ریوالور عمران پر تان رکھا تھا۔ اس کی تلاشی لو جولی، جگر نے جولی کو تحکمانہ لہجے میں کہا، اور جولی عمران کے پیچھے آ کر اس کی تلاشی لینے لگا۔ عمران خاموش کھڑا تھا۔ ریوالور وہ ہر وقت اپنے پاس رکھنے کا عادی نہیں تھا، اس لیے بے فکر تھا۔ کوئی اسلحہ نہیں ہے، جولی نے مکمل تلاشی لینے کے بعد قدر مایوسی کے عالم میں جواب دیا۔ ٹھیک ہے، چلو، جگر نے کہا۔ وہ سب اولڈ فورٹ کے دروازے کی طرف چل پڑے۔ ان کی پوزیشنیں یوں تھیں کہ جولی آگے تھے، اس سے تھوڑے فاصلے پر عمران تھا، اور عمران کے پیچھے جگر ریوالور تانے ہوئے چل رہا تھا۔ وہ قلعے کے شکستہ دروازے میں داخل ہوئے۔ دروازے کے بعد ایک بہت بڑا میدان تھا جس میں جھاڑیاں اور خد آدم گھاس اگی ہوئی تھی۔ قلعے کی دیواروں کے ساتھ ساتھ شکستہ کوٹریاں بھی تھیں۔ اصل عمارت میدان کراس کرنے کے بعد آنی تھی۔ عمران کو لیے ہوئے وہ ایک شکستہ کوٹری کے اندر داخل ہوئے۔ جولی نے آہستہ سے دیوار کے کونے میں ایک اکھڑی ہوئی اینٹ کو دبایا اور کوٹری کی بائیں دیوار میں خلاصہ بن گیا۔ وہ عمران کو لیے ہوئے اس سرنگ کے اندر داخل ہوئے۔ یہ ایک طویل سرنگ تھی جو کافی سے زیادہ حد تک شکستہ تھی، مگر اس میں تازہ ہوا برابر آ رہی تھی، اس لیے اس میں کسی قسم کی سیلن یا بدبو پیدا نہیں ہوئی تھی۔ وہ سرنگ میں چلتے گئے۔ کافی دیر تک چلنے کے بعد جب سرنگ ختم ہونے میں نہ آئی تو آخر عمران سے نہ رہا گیا۔ وہ بول ہی پڑا، یہ سرنگ ہے یا شیطان کی آنکھ؟ خاموش رہو، جگر نے یوں کڑک کر کہا جیسے عمران کے پوچھنے سے سرنگ کے اور زیادہ طویل ہو جانے کا خطرہ ہو۔ کافی دیر بعد سرنگ ختم ہوئی۔ سامنے ایک دروازہ تھا۔ دروازہ دیکھ کر عمران حیران رہ گیا، کیونکہ وہ دروازہ بالکل صحیح و سالم حالت میں تھا۔ اس پر امتداد زمانہ نے کوئی نقش نگار نہیں بنائے تھے۔ جولی نے دروازے پر 3 بار مخصوص انداز میں دستک دی۔
چند لمحوں بعد دروازے کی درز سے ایک تیز روشنی نکلی اور وہ تینوں روشنی میں نہا گئے۔ ایک لمحے بعد روشنی بجھ گئی اور پھر دروازہ آٹومیٹک طریقے سے کھلتا چلا گیا۔ دروازہ کھلنے پر وہ تینوں اندر داخل ہوئے۔ یہ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا۔ ان کے اندر داخل ہونے پر دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ اس کمرے سے نکل کر وہ ایک گیلری میں پہنچے۔ گیلری بجلی کے قمقموں سے روشن تھی۔